अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज यहाँ बुध की रात और अप्रैल की 29 तारीख, जबकि पाकिस्तान में जुमेरात की सुबह और अप्रैल की 30 तारीख है। नाज़रीन, दुनिया भर से खबरें बहुत हैं, सीधा खबरों की जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले जिक्र पाकिस्तान और अफगानिस्तान का। इत्तलात पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहदों से ठीक नहीं है, बहुत ज़्यादा कशीदगी है और कम अज़ कम दो मकामात से ऐसी इत्तलात हैं कि फिर झड़पें हुई हैं। आज पाकिस्तान की जानिब से ऐलान किया गया है कि अंगूर अड्डा के इलाके में अफगान फोर्सेस की जानिब से पाकिस्तानी पोजीशंस पर फायरिंग की गई, जिसमें कम अज़ कम 4 बच्चे और एक खातून जख्मी हुए। इसके जवाब में पाकिस्तानी फौज ने भी जवाबी कार्रवाई की और अफगान पोजीशंस को अटैक किया। और कुछ ऐसी वीडियोस भी सोशल मीडिया पर नजर आ रही है जहां पर दिखाया जा रहा है कि पाकिस्तान ने मुमकिन तौर पर किसी अफगान पोजीशन को या उनके फॉरवर्ड पोजीशन को तबाह किया है। गुज़श्ता चंद दिनों से अफगान फोर्सेस की जानिब से मुसलसल पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरी इलाकों को निशाना बनाया जा रहा है। ये पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, जबकि अफगान मीडिया भी अपनी कहानी सुना रहा है। आज तुलो न्यूज़, जो एक अफगान मीडिया आउटलेट है, उसने रिपोर्ट किया है कि पाकिस्तान की जानिब से गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान अफगानिस्तान के सूबा कुनड़ पर, इसके मुख्तलिफ हिस्सों पर, मुख्तलिफ इलाकों पर पाकिस्तान ने कम अज़ कम 200 से जायद मिसाइल हमले किए। लेकिन जैसे कहते हैं कि ये अफगान मीडिया का दावा है कि वहाँ पर शहरी आबादी को काफ़ी नुकसान पहुंचा, लेकिन ऐसी कोई इत्तला नहीं है कि कोई अफगान शहरी बीच में जाँ बहक हुआ हो या कोई जख्मी हुआ हो। लेकिन ये कहा जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा है और कहते हैं कि काफ़ी माल मवेशी को भी नुकसान पहुंचा है। और एक इत्तला में ये भी दावा किया जा रहा है कि कुछ खवातीन और बच्चे भी इसमें जाँ बहक हुए हैं, लेकिन कोई डेफिनेट नंबर्स नहीं है और ना ही इन इत्तलात की कोई इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन है। अफगान मीडिया ये भी रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तानी सरहद से मुत्तसिल जितने भी सरहदी देहात हैं अफगानिस्तान की जानिब, वहां पर लोग नकल मकानी कर चुके हैं, जबकि ऐसा ही हाल पाकिस्तान के भी कई इलाकों में है। तो गोया एक बहुत ज्यादा कशीदा सूरत हाल है। लगता है कि सीज फायर तकरीबन टूट चुकी है, क्योंकि टिट फॉर टैट वाला मामला है। पाकिस्तान अफगानिस्तान पर यह इल्ज़ाम लगाता है कि इनकी जानिब से फायरिंग हुई और पाकिस्तानी शहरी बीच में जाँ बहक हुए या जख्मी हुए, जबकि अफगानिस्तान की जानिब से भी ऐसे ही दावे किए जाते हैं और फिर उनकी जानिब से भी ये दावा किया जाता है कि हमने पाकिस्तानी पोजीशंस को निशाना बनाया। तो यूं ये मामला ठंडा नहीं हो रहा और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इस वक्त सिफारतकारी चीन के तवसत से जो हो रही थी, फिलहाल वो भी रुकी हुई है। और यही उम्मीद की जा सकती है कि दोबारा ये मुज़ाकरात शुरू हों। उरूमची में पहले भी हुए थे, दोबारा शायद वहाँ पर ही दोबारा इनका इनेकाद हो। और अगर वो हो तो जितना जल्द हो उतना बेहतर है, क्योंकि दोनों ममालिक के दरमियान एक कशीदगी एक भी मुल्क के लिए बेहतर नहीं है, क्योंकि इस खत्े के अवाम इससे बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। और मुतासर सिर्फ अफगानिस्तान साइड के लोग नहीं हो रहे, पाकिस्तान की साइड पर भी बहुत ज़्यादा यानी लोगों के गिले शिकवे हैं। हालिया तकरीबन 3-4 दिनों में जो खैबर डिस्ट्रिक्ट में इत्तलात आई कि वहाँ पर कोई ड्रोन हमला हुआ, जिसमें कि काफ़ी वहाँ पर नुकसान हुआ, तो उसके बाद लोगों ने काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट किया, वहाँ पर पुलिस फायरिंग का वाक़या हुआ। ये खैबर तहसील खैबर डिस्ट्रिक्ट ही में। और आज फिर चीफ मिनिस्टर सोहेल आफरीदी ने एक खुसूसी जरगे का इनेकाद किया। खैबर डिस्ट्रिक्ट के जो मशरान हैं या जो उनके सीनियर्स हैं, उनके साथ बैठकर इस मामले का जायज़ा लिया। और वहाँ पर जो एक बात कही गई वो ये कि रियासत से मुतालबा किया गया कि आप इस किस्म की जो ड्रोन हमले हैं, इनको रोकें, इनको रुकवाएं या इनको रोकें। जो भी कर रहा है, इसका काम, स्टेट का काम है कि वो इनको रोके। अवाम की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है और रियासत से यही मुतालबा किया गया है। जायज़ मुतालबा है और ये पहला मुतालबा नहीं है, ना ही ये पहला जरगा है। इस किस्म के मुतालबात तो दसियों मरतबा हो चुके हैं और गुज़श्ता कई सालों से हो चुके हैं। लेकिन इस दौरान हज़ारों ऑपरेशंस हुए और हज़ारों लोग यहाँ पर अपनी जान से हाथ धो बैठे और आज तक किसी को सज़ा नहीं मिली। यानी जो दहशतगर्द हैं, उनमें से तो कई फिर मारे जाते हैं, लेकिन जो हमारी अपनी रियासती मशीनरी है, उसमें भी अगर कहीं गलती हो जाए तो उसकी लग़ज़िश की भी शायद इंटरनल कोई मामला ठीक होते हों, लेकिन कम अज़ कम अवामी सतह पर कुछ नज़र नहीं आता। इसलिए फिर अवामी जज़्बात मज़ीद बिखर जाते हैं, मज़ीद गिले-शिकवे बढ़ जाते हैं। तो ये मामलात खैबर डिस्ट्रिक्ट में ठीक नहीं है। कुछ ऐसा ही हाल बाकी इलाकों में भी है, जो जहाँ पर कुछ इलाकों में जो ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वहाँ पर बारिशों ने काफ़ी तबाही मचाई है। स्पेशली औरंगज़ेई डिस्ट्रिक्ट में काफ़ी ज़्यादा तबाही मचाई है, उसके हवाले से भी इत्तलात हैं। तो गोया यहाँ पर एक तरफ कुदरती तूफ़ान और आफ़तें आ रही हैं और दूसरी जानिब से रियासती और
जो बॉर्डर सिचुएशन है, दोनों की वजह से यहाँ की मकामी आबादी शदीद मुतासिर हो रही है। इन खित्तों के अवाम का इम्तिहान है कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। अब इम्तिहान तो ज़ाहिर है पाकिस्तान में ऐसा है कि जो हर पाकिस्तानी इससे गुजर रहा है। कुछ इसका इजहार करते हैं, कुछ नहीं करते, कुछ सड़कों पर निकलते हैं, कुछ नहीं निकलते। इमरान खान जो पाकिस्तान के साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं, वो तकरीबन 1000 दिन उनको करीब हैं कि वो जेल में हैं। आज तक उनके मुकदमात का प्रॉपर तरीके से फैसला ना हो पाया, बल्कि ऐसे जजेस जिनके बारे में कहा जाता था कि ये आज़ाद मंश जजेस हैं, जो ईमानदाराना फैसले देने की अहलियत और सलाहियत रखते हैं और जो उन्होंने दिखाई भी है, उनको जिस तरीके से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हटाया गया और उनको मुख्तलिफ सूबाई अदालतों में भेज दिया गया, इससे बड़ा और डाका नहीं डाला जा सकता जो कि हमारी वफाकी हुकूमत और हमारी रियासत जो है वो डाल रही है। इससे और कुछ नहीं होगा। इससे सिर्फ और सिर्फ अवाम का रियासत में एतमाद कम होगा। ये रियासत के लिए अच्छी खबर नहीं है। तो ये अदालतें तो चलती रहेंगी, इनका किरदार तारीख लिख रही है, और इसी किरदार के पैमाने पर इनको हमेशा जो है तोला जाएगा, और इसी की वजह से फिर इनको या तो हमेशा उम्र भर के लिए कंडेम किया जाएगा या फिर इनको अप्रिशिएट किया जाएगा। इस वक्त की अदालत के बारे में आपकी क्या राय है? मैं रियली आपसे सुनना चाहूंगा कि आप क्या समझते हैं कि क्या इस वक्त पाकिस्तान की अदलिया काम कर रही है, या आपको ये यकीन है कि पाकिस्तान में कोई अदलिया भी है, या पाकिस्तान में जो अदलिया है वाकई ये इंसाफ दे रही है, या ये इंसाफ देने की सलाहियत रखती है या जुर्रत रखती है? आप कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। आइए चलते हैं, आप थोड़ा अमेरिका का जिक्र करते हैं, क्योंकि मशरक़ वस्ती और अमेरिका दोनों इस वक्त पॉलिसीज़ के लिहाज से बहुत जुड़े हुए हैं। आज मैं उसी पर ज़्यादा बात करूंगा, और थोड़ा जिक्र मैं करूंगा जो सुप्रीम कोर्ट, अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बहुत बड़ा फैसला दिया है, जो कि बेसिकली वोटिंग राइट्स एक्ट के हवाले से है। और उसने हुक्म दिया है कि लुधियाना में, जो उन्होंने लुधियाना की रियासत ने सुप्रीम कोर्ट से इत्तला की थी कि हम अपने इंतखाबी हल्के दोबारा बनाना चाहते हैं, और इसको जेरी मैंडरिंग कहते हैं यहाँ पर अमरीकी इस्तिलाह में, जिसका मतलब यह है कि आप जो इलेक्शन डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको इस तरीके से दोबारा बनाते हैं कि जहाँ पर जो, अगर फर्ज किया एक रिपब्लिकन रियासत है, तो वो ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स बनाते हैं कि जहाँ पर रिपब्लिकन वोटरों की मेजॉरिटी होती है, तो उसकी वजह से वो सीटें वहाँ पर डेमोक्रेट्स जीत ही नहीं पाते। एक तो ये, और दूसरा ये कि यहाँ पर जो माइनॉरिटीज़ हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हो गए हैं, क्योंकि जो वोटिंग राइट्स एक्ट है, इसका सेक्शन 2 जो था, ये हमेशा से जो माइनॉरिटीज़ हैं इनको बहुत ज़्यादा राइट्स देता था। ये अपने जो अकलियती वोटर्स हैं, ये अपने हुकूक का बहुत अच्छे तरीके से दिफा करते थे। लेकिन अब माहिरीन का ख्याल है कि इस फैसले के नतीजे में जो अकलियती वोटर्स हैं, इनके हुकूक कमज़ोर हो चुके हैं या हो जाएंगे, और इस तरह रियासतें, जिस तरह अब लुधियाना में ऐसे इलेक्टोरल डिस्ट्रिक्ट्स बनेंगे जो रिपब्लिकन के हक में होंगे, और फ्लोरिडा में ऑलरेडी हो रहा है, वर्जीनिया में हो चुका है, वहां पर तो उन्होंने पास कर दिया है लॉ भी, और वहां पर जो नए डिस्ट्रिक्ट बनेंगे वो डेमोक्रेट्स के हक में होंगे। फ्लोरिडा में जो बनेंगे वो रिपब्लिकन्स के हक में होंगे। टेक्सास में होंगे, रिपब्लिकन्स के हक में होंगे। तो यूं जिस तरीके से ये पूरे इलेक्शन के निज़ाम को अमेरिका में उसकी बेसिकली तामीर नो की जा रही है, उसको तब्दील किया जा रहा है, उससे शायद इस वक्त जो कोशिश की जा रही है वो यही है कि हर पार्टी ये कोशिश करे कि जिस रियासत में उनकी हुकूमत है, वो जारी मैंडरिंग के जरिए ऐसे इलेक्टोरल डिस्ट्रिक्ट्स बनाएं कि अमेरिकी कांग्रेस में उनका जो कंट्रोल है वो बाकी रहे। बहुत कॉन्सिक्वेंशियल फैसला है, बहुत बड़ा फैसला है, और इसके ऊपर बहुत ज्यादा जो है यानी कमेंट्री भी हो रही है, और काफी ज्यादा इसके ऊपर लोग एहतजाज भी कर रहे हैं, स्पेशली सियाफाम, जहां पर कि उनका ख्याल है कि बहुत सारी सीटें जो सियाफाम उम्मीदवार इस वक्त जीत कर कांग्रेस में बैठे हुए हैं, शायद वो अपनी सीटें हार जाएं, क्योंकि उनके इलेक्टोरल मैप्स चेंज हो गए हैं, और अब उनके लिए शायद अपनी सीटें जीतना इतना आसान ना हो इस साल नवंबर में। सदर ट्रंप ने हालिया दिनों में जो अमरीकी मुख्तलिफ रिपब्लिकन कंट्रोल्ड रियासतें हैं उनको कहा था कि आप नए इलेक्टोरल डिस्ट्रिक्ट्स बनाएं, ऐसे डिस्ट्रिक्ट जो कि रिपब्लिकन पार्टी के हक में बेहतर हों, ताकि इलेक्शन में अपनी सीटों का ज्यादा बेहतर तरीके से दिफा किया जाए और कांग्रेस का कंट्रोल अपने हाथ में रखा जाए। तो ये सारी जंग अमेरिकी कांग्रेस के कंट्रोल के लिए है। देखते हैं क्या होता है, बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। और एक और जो, यानी अगर एक तरफ इलेक्टोरल डिस्ट्रिक्ट को तब्दील करने की बात हो रही है और इसमें अबदिया का बहुत बड़ा फैसला आ गया है, तो दूसरी जानिब यहाँ पर जो ईरान और अमेरिका के दरमियान आबने हर्मुज़ में इस वक्त जो एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है, कि जहाँ पर अमेरिका ने ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी की हुई है, और ईरान ने आबने हर्मुज़ की नाकाबंदी की हुई है, तो दोनों जानिब से आबने हर्मुज़ बंद है। अब वहाँ पर उसका असर अमेरिका में यानी कि कई दिनों से आ चुका था, लेकिन आज उसको ज्यादा शिद्दत से महसूस किया जा रहा है, क्योंकि आलमी मार्केट में आज जो खाम तेल की कीमत है वो $120 से ज्यादा ऊपर चली गई। $120, जो कि गुज़श्ता 4 सालों में सबसे ज्यादा कीमत है।
اور اس کا اثر یقیناً عام امریکی کی زندگی پر بہت زیادہ ہوگا، کیونکہ سب کچھ مہنگا ہو جاتا ہے، تیل مہنگا ہوتا ہے، سب کچھ مہنگا ہو جاتا ہے۔ آج جو نیشنل ایوریج تھی وہ امریکہ میں $4.23 تھی، یعنی امریکہ میں جو ایوریج تیل کی پیٹرول کی جو قیمت تھی وہ $4.23 فی گیلن تھی، جبکہ صرف اس سال فروری میں، یعنی ایران کے اوپر حملوں سے پہلے، امریکہ میں جو نیشنل ایوریج تھی وہ $2.85 تھی۔ گویا جب سے جنگ شروع ہوئی ہے تک اس میں، یعنی تیل کی قیمتوں میں، پیٹرول کی قیمت میں 40% تک اضافہ ہوا ہے امریکہ میں، جو کہ بہت زیادہ ہے۔ اب پمپ پر پیٹرول کی زیادہ قیمتوں کا ڈائریکٹ اثر جو ہے وہ صدر ٹرمپ کی اپروول ریٹنگ پر ہو رہا ہے۔ جو حالیہ جو تازہ ترین اب پول نمبرز آئے ہیں تو کہتے ہیں کہ ان کی جو اپروول ہے، نیشنل اپروول ریٹنگ، یعنی جو لوگ ان کے کام سے مطمئن ہیں، اس میں مسلسل کمی آ رہی ہے۔ اب ان کی اپروول ریٹنگ صرف 34% پہ آ گئی ہے۔ گزشتہ تقریباً ایک مہینے میں یا اس سے بھی 15-20 دنوں میں یہ اس میں تقریباً 2 پوائنٹس کمی آئی ہے، جبکہ جو لوگ صدر ٹرمپ سے ناخوش ہیں، یعنی ان کی پریزیڈنسی سے ناخوش ہیں، پہلے ان کی تعداد اوور آل 62% بتائی جاتی تھی، اب وہ 64% ہے۔ تو یہ بھی ٹرمپ کے لیے اچھی خبر نہیں ہے۔ الیکشن کا سال ہے، جیری مینڈرنگ ہو رہی ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اگر الیکٹرول ڈسٹرکٹس تبدیل ہوتے بھی ہیں تو کیا اس کا اثر الیکشنز کے ریزلٹس پر ہوگا؟ بڑا سوال ہے۔ نومبر میں اس کا ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ عوام کیا کہتے ہیں۔ اور آبنہ ہرمز جو ہے وہ ویسے ہی بند ہے۔ آبنہ ہرمز کے حوالے سے جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے وہ اب ایک نئی کوششیں اس نے شروع کی ہوئی ہیں، اور آج اطلاعات یہ ہیں کہ میری ٹائم فریڈم کنسٹرکٹ کے نام سے ایک نیا محاذ کھولا جا رہا ہے، ایک نیا اتحاد بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس میں کہ مختلف ممالک کے ساتھ مل کر آبنہ ہرمز کو سیف بنایا جائے گا۔ ایران کے اس وقت جو ایران کا کنٹرول ہے اس سے اس کو آزاد کرایا جائے گا۔ کس طرح آزاد کرایا جائے گا، کیا فوجی کارروائی ہوگی، یہ واضح نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں کہ یہ جو میری ٹائم فریڈم کنسٹرکٹ ہے، جو اس کا نام دیا جا رہا ہے، یہ بنیادی طور پر کوآرڈینیٹ کرے گا کس چیز میں؟ ڈپلومیسی میں اور انٹیلیجنس معلومات کے شیئر کرنے میں، اور پھر ساتھ یہ کہ ایران پر جو سینکشنز ہیں ان کو مزید بھرپور طریقے سے لگایا جائے۔ گویا ایران پر پریشر بڑھانے کی ایک نئی کوشش ہے۔ کیا یہ کارگر ہوگی؟ بڑا سوال ہے، اس کا جواب فی الحال بہت مشکل ہے کہ یہ شاید کام کرے فی الحال، کیونکہ دونوں ملکوں کے درمیان اب جو پوزیشن ہے وہ اچھی خاصی ایکسٹریم ہے۔ اور اس کا ایک واضح پیغام آج صدر ٹرمپ کی جانب سے دیا گیا، جب انہوں نے باقاعدہ طور پر ایران کی ان تجاویز کو ریجیکٹ کر دیا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم جو آبنہ ہرمز ہے اس کو ہم کھول دیتے ہیں، اور پہلے اس کو کھول کر اور جو اس کی جو اس وقت جو پوزیشن ہے اس کو فائنلائز کر لیتے ہیں، پہلے اس سے پہلے جنگ کو ختم کریں اور ویریفائبل طریقے سے مکمل طور پر بند کریں، اور یہ گارنٹی دیں کہ ایران پر دوبارہ حملہ نہیں ہوگا۔ آبنہ ہرمز اس کے بعد کھلے گی، اور اس کے بعد پھر ایٹمی پروگرام پر بات ہوگی۔ لیکن صدر ٹرمپ نے آج وہ سب کچھ ریجیکٹ کر دیا، اور وہ کہتے ہیں کہ سب کچھ ہم نے ریجیکٹ کر دیا ہے، لیکن ہماری ایران کے ساتھ اس وقت بھی بات چیت جاری ہے، جو ایک اچھی بات ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان رابطے بند نہیں ہوئے۔ بلکہ اس مرتبہ ٹرمپ نے پاکستان کا ذکر نہیں کیا، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا ان کے ساتھ فون کے ذریعے رابطہ ہے۔ تو کیا یہ ڈائریکٹ نیگوسیشن ہو رہے ہیں؟ یہ واضح نہیں ہے، ہو سکتا ہے پاکستان ہی کے ذریعے ہو رہے ہوں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس وقت ہمیں ان پرسن میٹنگز کی ضرورت نہیں ہے، یعنی بالمشافہ ملاقاتوں کی ضرورت نہیں ہے، ہم فون پر بات کر کے ہی اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن جو انہوں نے ایران کی جو پروپوزل کو ریجیکٹ کیا، میرا خیال ہے بہت سگنیفیکنٹ ہے، اور اس سے یہ معاملہ مزید تعطل کا شکار ہو گیا ہے، اور یہاں پر ٹینشنز بہت زیادہ بڑھ رہی ہیں، کیونکہ دیکھیے جو جو عالمی سطح پر تیل کی قیمتیں بڑھیں گی، جو جو ایران کی اپنی سٹوریج کیپیسٹی ختم ہوگی، اور ایران میں بھی ایک ڈیسپریشن کا ایلیمنٹ آئے گا، امریکہ میں بھی ایک ڈیسپریشن کا ایلیمنٹ آئے گا۔ اگر آج یہاں پر گیس اسٹیشن میں پیٹرول کی قیمت $4.23 نیشن وائڈ ہے، تو کل یہ $4.70 پر بھی پہنچ سکتی ہے، اور اگر وہ اس حد تک گئی تو یہاں پر تو مہنگائی کا ایسا طوفان آئے گا۔ تو میرا نہیں خیال کہ آپ چاہے جتنی بھی ریڈسٹرکٹنگ کر لیں، پتہ نہیں کہ آپ الیکشنز کیسے جیتیں گے۔ تو اس لیے یہاں پر معاملات صرف دنیا کی اور امریکہ کی اکانومی سے نہیں جڑے، ان کا تعلق امریکہ کی سیاست سے بھی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کے دور صدارت سے بھی ہے۔ تو بہت بڑا اور اہم یہ موڑ ہے اس جنگ کا۔ اب دیکھتے ہی ہیں کہ یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، لیکن لگتا ہے کہ دونوں نے بہت سخت پوزیشننگ کی ہوئی ہے۔ اور ساتھ ہی آج امریکی کانگریس میں امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت پیش ہوئے، اور وہ پہلی مرتبہ ہاؤس کی آرمڈ سروسز کمیٹی کے سامنے پیش ہوئے، جو بہت زیادہ پاورفل کمیٹی سمجھی جاتی ہے، اور بنیادی طور پر یہ جو پیشی تھی یہ امریکہ کے نئے دفاعی بجٹ کے حوالے سے تھی۔ یہاں پر پیٹ ہیگسیت کو کافی ٹف ٹائم دیا گیا، ڈیموکریٹس نے ان کو بہت زیادہ کرٹیسائز کیا، ہر قسم کے ان کے اوپر الزامات لگائے، اور پیٹ ہیگسیت نے بھرپور دفاع کیا۔ دو تین چیزیں اس میں سامنے آئیں جو بڑی انٹرسٹنگ تھی، جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو ان سے پوچھا گیا کہ اس جنگ پر ابھی تک خرچہ کتنا آیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ابھی تک اس کا خرچہ جو ہے وہ $25 ارب ہے، حالانکہ جو ڈیموکریٹس ہیں ان کا کہنا تھا کہ خرچہ اس سے زیادہ ہے۔ پھر ان سے پوچھا گیا کہ اس جنگ کی قیمت امریکی عوام نے کتنی ادا کی ہے،
تو پیٹ ہیکست کو یعنی انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا، انہوں نے کہا یہ نمبر میرے پاس نہیں ہے۔ تو ایک جو ڈیموکریٹک ہاؤس آف ریپرزینٹیٹو کے ممبر تھے، انہوں نے دعویٰ کیا کہ اس جنگ کا عام امریکی کی زندگی پر جو اثر آیا ہے، یہ امریکہ کی اوورال اکانومی کو کوئی 600 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے۔ ہر گھرانے کو $5,000 سالانہ سے زیادہ کا نقصان ہوا ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت زیادہ نقصان ہے۔ تو کافی ٹف تھا، اور یہاں پر جو امپورٹنٹ بات تھی وہ یہی تھی کہ $25 ارب خرچہ آیا ابھی تک جنگ پر، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں مزید پیسے درکار ہوں گے، اور یہ کہ جنگ اس وقت تک جاری رہے گی جب تک کہ صدر ٹرمپ کا ایران کے حوالے سے ایجنڈا مکمل نہیں ہوتا۔ ایجنڈا مکمل ہو یا نہ ہو، اس جنگ کے نتیجے میں ایک نیا مشرق وسطی بن چکا ہے، اور اس کی اب جو شکل و شباہت ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ اور یہ دراڑیں کل یعنی 28 اپریل کو جو جدہ میں گلف کوآپریشن کونسل کا اجلاس ہوا، وہاں پہ بالکل واضح نظر آئیں، جہاں پر کہ عمان نے سرے سے شرکت ہی نہیں کی، انہوں نے اپنا نمائندہ ہی نہیں بھیجا۔ اس وقت جو اس وقت ری الائنمنٹ ہو رہی ہے اس خطے میں عرب ممالک کے درمیان آپس میں، ایک تو ہم نے دیکھا کہ متحدہ عرب امارات جو اوپیک سے باہر نکل گیا۔ اب خیال یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات اپنی ایک آئل پائپ لائن کے ذریعے جو ہے بحر عرب کے ذریعے کے راستے اپنا تیل بیچے گا، اور بہت زیادہ بیچے گا، اور وہ اس حالت سے یا اس صورتحال سے بھرپور فائدہ اٹھائے گا۔ اس کو آپ نے ہرمز کی ضرورت نہیں ہے اپنا تیل بیچنے کے لیے، کیونکہ اس کی ایک ایکسس ہے ڈائریکٹ عریبین سی تک۔ تو یہ تو ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی، اور اس میں کہا جا رہا تھا کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے درمیان جو ایک چپکلش ہے، یہ اب کھلی جنگ کی صورت اختیار کر چکی ہے۔ تو ایک تو یہ ایک بہت بڑی ری الائنمنٹ ہے۔ یہاں پر پاکستان بھی آتا ہے، جس نے کہ سعودی عرب کے ساتھ ایک ڈیفنس اگریمنٹ کیا۔ تو پاکستان اب بنیادی طور پر سعودی عرب کے کیمپ میں بیٹھا ہوا ہے، باوجود اس کے کہ پاکستان کی کوشش تو یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات کو کانفیڈنس میں لیا جائے، لیکن اس کا امکان مجھے بہت کم نظر آ رہا ہے، کیونکہ متحدہ عرب امارات پاکستان سے کافی ناراض ہے۔ اور دوسری طرف قطر وہ ملک ہے جو بالکل عمان کی طرح نیوٹرل پوزیشن لینے کی کوشش کر رہا ہے۔ یعنی گلف ممالک میں اس وقت تین ایسے ممالک ہیں جن کے براہ راست اس وقت ایران کے ساتھ رابطے ہیں، ایک عمان، دوسرا قطر، اور تیسرا سعودی عربیہ۔ یہ وہ ممالک ہیں جن کے براہ راست اس وقت ایران کے ساتھ جو ہے رابطے ہیں، جبکہ کویت ہو گیا، بحرین ہو گیا، متحدہ عرب امارات ہو گیا، یہ وہ ممالک ہیں کہ جن کے معاملات بگڑے ہوئے ہیں۔ تو آپ کو اب ایک پوزیشننگ نظر آ رہی ہے کہ جہاں پر متحدہ عرب امارات امریکہ کے ساتھ قریب نظر آ رہا ہے، اسرائیل کے ساتھ قریب نظر آ رہا ہے۔ کل ایک دوست نے کامنٹ بھی کیا کہ کس طریقے سے متحدہ عرب امارات کا اوپیک سے نکلنا جو ہے وہ اسرائیل کے لیے فائدہ مند ہے۔ تو میں نے ان کو لکھا کہ دیکھیے، اس کا فائدہ اسرائیل کو اس لیے ہو رہا ہے کہ متحدہ عرب امارات وہ ملک ہے جو کہ اسرائیل کا بہت قریبی اتحادی ہے اس وقت۔ اب تو خبریں آ چکی ہیں کہ اسرائیل نے باقاعدہ اپنی فوج بھیجی متحدہ عرب امارات کے لیے، ساتھ ہی انہوں نے ایئر ڈیفنس سسٹم متحدہ عرب امارات بھیجا۔ تو متحدہ عرب امارات کے دفاع میں تو اسرائیل نے براہ راست حصہ لی ہے، تو اس لیے یہ بہت قریب ہے۔ اور جتنا متحدہ عرب امارات گلف کنٹری سے دور ہوتا جائے گا، یہ آبویس ہے کہ وہ زیادہ ان ممالک کے قریب ہوگا جو کہ ان ممالک یعنی گلف کنٹریز کے دوسرے جو ممالک ہیں یہاں کے، ان کے مخالفت میں ہیں۔ تو گویا آپ کو اس وقت متحدہ عرب امارات امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ زیادہ الائنڈ نظر آ رہا ہے۔ آج صدر ٹرمپ نے متحدہ عرب امارات کی بڑی تعریف بھی کی کہ انہوں نے بہت اچھا کیا کہ وہ اوپیک سے نکل گئے۔ میں نے کل ذکر کیا تھا کہ اس سے امریکہ خوش ہوگا، اور امریکہ واقعی خوش ہے۔ جبکہ سعودی عرب نے اپنے آپ کو اچھا خاصا یعنی ایسا نیوٹرل جیسا رکھا ہوا ہے۔ وہ ویسے تو ایران کو کنڈیم بھی کرتا ہے، ڈیمانڈ بھی کر رہا ہے کہ آپ نے اس کو کھولو، لیکن وہ ایران کے ساتھ اس نے اپنے رابطے بھی رکھے ہوئے ہیں، اور وہ چاہتا ہے کہ اس معاملے کا ایک سیاسی تصفیہ نکلے، بات چیت کے ذریعے معاملات حل ہوں، جبکہ متحدہ عرب امارات اس کے بالکل اپوزٹ پوزیشننگ میں ہے۔ تو گویا یہاں پر اب ایک ایسی صورتحال بن گئی ہے کہ جہاں پر آپ کو اس وقت تقریباً دو بڑے بلاکس نظر آ رہے ہیں۔ ایک تو وہ جو کہ یو اے ای، اسرائیل اور امریکہ، یہ ایک بلاک ہے بیسیکلی۔ دوسرا جو اینٹی ایران ہے، دوسرا قطر، عمان، اور ساتھ ان کے ترکی بھی شامل ہے، یہ بھی ایک بلاک ہی آپ ان کو سمجھیں۔ اور پھر ایران اور اس کے پراکسیز، یہ ایک اور بلاک ہے، اور سعودی عرب جو کہ بنیادی طور پر بہت زیادہ کوشس ہے، بہت محتاط ہے، اور یہی حال یورپین پاورز کا بھی ہے۔ تو اس وقت جو پوزیشننگ لی ہوئی ہے ان طاقتوں نے، متحدہ عرب امارات کنفرنٹیشن چاہتا ہے، قطر عمان ڈی ایسکیلیشن چاہتے ہیں، متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کی رائیولری جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور جی سی سی کی یونٹی جو ہے یا ان میں جو اتفاق ہے وہ ختم ہو رہا ہے، جی سی سی کمزور ہو رہا ہے، شاید جی سی سی اس حالت میں رہیں بھی نہ۔ تو یوں اس خطے کا نقشہ بالکل بدل رہا ہے۔ اس کا اثر پاکستان پر کیا ہوگا؟ میرا خیال یہ ہے کہ اس بدلتے مشرق وسطیٰ کا اثر پاکستان پر انتہائی گہرا ہوگا، اور شاید کئی جگہوں پر پاکستان کا سفارتی امتحان مزید مشکل ہو جائے۔
دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔